किया हुआ है, बल्कि अल्लाह ताला से दुआ मांगी है कि जब अगर हमारी ज़िंदगी में ना हो तो ये जो 63 अरब मरतबा दुरूद पाक इस दुरूद महल की तरफ से हमने पेश करना है। तो मैंने डॉक्टर साहब से अर्ज़ की है कि डॉक्टर साहब वो हम ये साले सवाब भी अपने पेरेंट्स को करना होता है, क्योंकि वो तो इस बात इंतज़ार करते हैं ना, बेशक बेशक पहले हकदार वो। अच्छा, तो बल्कि इसका जो बेहतर अंदाज है वो ये है कि पढ़ने से पहले ही ये नियत कर लें कि ये हम उनके साले सवाब, ताकि उनको वो भी इंतज़ार न करना पड़े कि जो हम पढ़ने में क्या बात। तो मैंने डॉक्टर साहब से ये की है कि वो ये साले सवाब करके भी हमें हमारे पास ये लिखवा सकते हैं, ताकि वो एक जो गिनती का हमने कहा है वो पूरा हो जाए। तो ये ज़रा डॉक्टर साहब इधर बैठ के सिर्फ 2 मिनट के लिए डॉक्टर साहब से वो जो इल्मी नुक्ता है वो समझ लें इंशाल्लाह। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वतआवनु अलल बिर्रि वत्तक़वा सुभान वला तआवनु अलल इस्मि वल उद्वान। सदक़ल्लाहु मौलाना अज़ीम व बल्लगना रसूलुहुल नबियुल करीमुल अमीन। असल में शाह ने जो बात फरमाई, इससे पहले भी कुछ अहबाब मुझसे ये बातें पूछते रहे और मैं उनको बताता रहा। रब्बुल इज़्ज़त ने फरमाया कि नेकी और तक़वे के कामों में एक दूसरे के साथ ताबन करो और बुराई और गुनाह के कामों में एक दूसरे की कोई मदद न करो। वाह जी वाह। ये कुरान पाक की आयत है। तो इसमें चीज़ें दो पाई जाती, एक है सवाब, दूसरा है अज़ाब। पूरी कायनात का खुलासा इंतहा इसी बात में है कि अज़ाब और सवाब, या सवाब और अज़ाब, ये दो बातें बड़ी काबिल गौर है। सवाब या अज़ाब, अज़ाब या सवाब। बसा औक़ात बंदा बहुत सारे काम करता है सवाब की नीयत से, पढ़ता है उल्टा अज़ाब। अल्लाह। और बाज़ दफ़ा एक बंदा ऐसे काम करता है लाशऊरी पे कर जाता है, लेकिन वो उसके सवाब का बायस भी बन जाता है। जैसे ये दफ़ का मसला भी आ गया ना साथ में। असल में वो दलील क्या देते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इस्तेक़बाल बनु नजार की बच्चियों ने किया, तो उसमें नुक्ता यह है कि पता नहीं वो बच्चियां भी मुसलमान भी हुई थी कि नहीं। हालात का तकाजा और होता है। दलील देने के लिए ये है कि सहाबा में से किस सहाबी ने दफ बजा के नात पढ़ी? बेशक बेशक, किसी सहाबी ने ऐसा नहीं किया। वो सरकार की खामोशी एक वक्ती सियासत थी, और ये ज़हन में रहे, ये कहा जाता है ना मौलवी सियासी नहीं होने चाहिए वगैरह वगैरह। गैर सियासी जानवर होता है, इंसान होगा तो उसकी सियासत होगी। वाह वाह वाह। गैर सियासी जानवर होता है कि उस पर कोई हुक्म नहीं लगता, जिस पे कोई हुक्म लगता है उसके लिए सियासत होगी। सियासत का माना क्या है? सियासत का माना यही है कि हालात और मुआशरती कदरों को दुरुस्त नहज पे लाया जाए। ये अलग बात के हालात कैसे हो गए। इसी तरह ये सवाब और अज़ाब है। सवाब में हर किसी को शामिल किया जा सकता है, और अज़ाब जिसका है उसी को है। ये कुलिया ज़हन में रखिए। और सवाब का क्या तरीका है? ये जो शाह साहब फरमाया 63 अरब वाला, ये लिखवाना एक उन्होंने जैसे होता है कि मन्नत मान लेना, मन्नत मान ली जाती है। तो आका करीम ने फरमाया कि मन्नतें मांगने से होता कुछ नहीं, लेकिन जो मन्नत मान लेगा उसको पूरी करनी पड़ेगी अगर मन्नत अच्छी है। अगर मन्नत को गलत मान ली तो उसको तोड़ना भी पड़ेगा, जैसे नाजायज़ कसम को तोड़ना पड़ता है इसी तरह। तो ये जो सवाब होता है ना, इसका यही है कि दुरूद पाक आप घर में पढ़े, सोते में पढ़े, जागते में पढ़े, रास्ते में आते जाते, या जो भी नेकी करे उस वक्त इन्नमल अमालु बिन्नियात, यकीनन जो अमलों का दौर मदार वो नियतों पर है। उसी वक्त नियत कर ले कि ये मेरे वालिदैन का भी सवाब है, ये मेरी पूरी आका करीम की उम्मत के लिए सवाब है, ये मेरे दोस्तों के लिए, मेरे अबाउजाद के लिए, मेरे, और इसको मैं लिखवा दूंगा शाह साहब के, और ये दलील बन जाएगा। सही। बस औक़ात ये होता है कि मैं एक अमल करूँ ना, तो मेरी कोई करतूत बुरी ऐसी होगी, मेरे पूरे अमाल ऐसे होंगे, वो काबिल कबूल ना होगा, वो जितना भी अच्छा अमल हो। लेकिन कहीं ऐसा भी होता है कि वही अमल मैं अच्छों की सफ में बैठ के करूँ तो वो मेरे लिए भी कबूल हो जाएगा, सबके लिए। आका करीम ने फरमाया जालिम की भी मदद करो, मजलूम की भी मदद करो। सहाबा फरमाते हैं
عرض کرتے ہیں آقا مظلوم کی مدد تو سمجھ آتی ہے، ظالم کی مدد کیا ہے؟ فرمایا ظالم کی مدد یہ ہے کہ اس کو ظلم سے روکا جائے، بے شک یہ بھی اس کی مدد ہے۔ تو اسی طرح یہ جو ہوتا ہے نا اجتماعی نیکی، اس میں آپ کو آخری چیز ایک سنا دوں گا تو یہ سارے مسئلے حل ہو جائیں گے۔ جس نے سمجھنا ہے وہ سمجھ لے گا، جس نے نہیں سمجھنا اس کا علاج تو کسی کے پاس بھی نہیں۔ اس کے لیے تو رب تعالیٰ نے فرمایا تھا محبوب تیرے ذمہ یہ نہیں، تیرے ذمہ ان کو پہنچانا ہے اور ہدایت دینی میرے ذمہ۔ بے شک۔ تو حدیث مبارک یہ ہے کہ فرشتے ہیں رب تعالیٰ کے، آقا کریم فرماتے کہ وہ گھومتے ہیں، سیر کرتے ہیں، بڑا جائزہ لیتے ہیں، پھر آ کے رب تعالیٰ کی بارگاہ میں حاضر ہوتے ہیں۔ رب العزت فرماتے ہیں میرے فرشتوں، میرے بندوں کے ہاں گئے تم کیا کر رہے تھے؟ آتے مولا تیرے بندے قرآن پڑھ رہے تھے، تیرے نبی پہ درود پڑھ رہے تھے، تیرے محبوب کی ذات کے تذکرے کر رہے تھے، سبحان اللہ، ذکر و اذکار کر رہے تھے۔ رب العزت فرمائے گا یہ چادر مغفرت لے جاؤ، ان کے اوپر ڈال دو، سبحان اللہ، میں نے ان کو بخش دیا۔ واہ وہ واہ فرشتے کہیں گے مولا ان میں ایک بندہ ایسا بھی تھا جو ریاکاری سے بیٹھا تھا، ہائے وہ ہائے۔ گناہ گار تھا، وہ مجرم، وہ بڑا کبائر میں مبتلا تھا، لیکن رب تعالیٰ کی رحمت یہ مقام ثواب ہے کہ وہ واہ واہ واہ۔ عذاب والا بندہ تھا، صاحب عذاب تھا، لیکن رب تعالیٰ کی رحمت یہ نہیں گوارا کرے کہ اچھا چادر میں سراغ کر دو اس کو یا اس کو باہر نکال نکال دو، دو۔ واہ واہ۔ باقی وہ میرے اچھے بندوں میں بیٹھا تھا تو اس کے اوپر بھی یہ چادر ایسی دے کہ اس کو تھی۔ تو اس لیے ہر نیکی میں یہ دعا یاد رکھو، اللہم ارحم امتی محمد رحمت نام ارحم عبادک یا ارحم الراحمین۔ رب العزت میرے آقا کی پوری امت کی بخشش فرما، آمین، رب العزت پوری امت کی عام رحمت فرما۔ آمین، تو یہ بات میرا خیال ہے سمجھ آ جانی چاہیے۔ تو اس لیے جہاں بھی درود پڑھو، اس میں نا دو چیزیں ہیں، ایک تو روٹین میں پڑھتے، کتاب لکھی، عبارت آ گئی، تو وہ درود جو ہم پڑھیں گے وہ فرشتے پہنچائیں گے آقا کی بارگاہ۔ بے شک، لیکن جو ہم محبت سے پڑھیں گے تو آقا کی فرمایا اسمع صلاۃ اہل محبتی حیثو کا، سبحان اللہ، اہل محبت کا درود میں خود سنتا ہوں حیثو کا، اور جتوں پڑھے، سبحان اللہ، قریب یا دور کا اس میں کوئی وجود نہیں۔ فرشتہ متعین ہے، فرشتے کی سماعت اتنی ہے تو جس ذات کا وہ غلام بن کے کھڑا ہے، وہ ذات کا علم اور ذات کی بصارت سبحان اور اللہ، اس ذات کی بصیرت، وہ سمیع البصیر کا منتخب شدہ ہے، کوئی ہمارا تمہارا نہیں۔ بے شک، تو بات اتنی ہے، اگر سمجھ آ جائے تو اللہ تعالیٰ ہمیں سمجھنے کی توفیق ہمیں۔ یہ میں نے نقطہ جو تھا وہ ایک علم والے سے میں نے پوچھا ہے کہ جب بھی آپ کوئی بھی قرآن پاک کے 2 الفاظ بھی پڑھیں تو اس کی نیت پڑھنے سے پہلے ہی یہ کر لیں کہ اس کا جو ثواب ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے وسیلہ جلیلہ سے ہم نے اپنے ماں باپ، بہن بھائی، عزیز و اقربا، دوست احباب، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی تمام مرحومہ پوری امت پوری امت کے پوری امت کے لیے یہ اصال ثواب کے لیے ہم یہ پڑھ رہے ہیں، تو اس کا کیا ہوگا کہ ان کو اتنا بھی انتظار نہیں کرنا پڑے گا کہ یہ پڑھیں گے تو پھر ہمیں کریں گے، وہ پڑھنے سے پہلے ہی نیت ہو جائے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ شروع ہو جائے گا۔ اچھا، اب جو درود محل والا معاملہ وہ بھی انہوں نے بڑا کلیئر کر دیا کہ وہ ایک ہم نے پروگرام بنایا ہے، وہ آپ ان کو تو اصالہ ثواب کر دیں، لیکن یہاں پہ آپ ہمیں لکھوا دیا کریں تاکہ اس جو کلب وہ عددی ترتیب ہو جائے کہ ہم وہ 63 ارب مرتبہ جو درود پاک ہے ہم نے درود محل میں اس مکمل کرنا ہے، وہ پتہ نہیں ہماری پشتوں تک ہم نہ ہوں تو یہ کبھی تو ہو جائے گا انشاءاللہ ہو جائے گا، تو اس کو بھی آپ لکھوا دیا کریں یہاں پہ آ کے۔ بہت بڑی بڑی مہربانی۔ 1 مرتبہ سورہ فاتحہ، 3 مرتبہ سورہ اخلاق، اول آخر درود پاک پڑھ کے سب کی ملت کر دیں، یہ مختصر سی دعا کرائیں گے انشاءاللہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم صل علی